जफाओं पे भी आसमां
بتا رہی ہے یہ مجلس یزید ہار گیا، بتا رہی ہے یہ مجلس یزید ہار گیا، علی کے شیر نے دریا پہ کر دیا قبضہ، علی کے شیر نے پوری توجہ، علی کے شیر نے دریا پہ کر دیا قبضہ، اٹھاتا رہا ساحل یزید ہار گیا۔ شبیر کا ماتم جنہیں کرتے نہیں دیکھا، شبیر کا ماتم جنہیں کرتے نہیں دیکھا، حالات کبھی ان کے سدھر کے نہیں دیکھا، حسد سے علی والے کو سولی پہ ہمیشہ
असर देख रहा था, हालात बदलने का असर देख रहा था। हाँ मुझे जिस्म तू उधर देख रहा था, नज़े की बुलंदी पे तो कुरान की तिलावत, कुरान भी शबीर का सर देख रहा था, कुरान भी शबीर का सर देख रहा था। कहते हैं कि झूला आलम हुसैन का रहवार की शबीर, और खास सुने बस दो खत्म, कि झूला आलम हुसैन के रहवार की शबीर, ता हश्र मिट न पाएगा सारे करबला, ता हश्र मिट न पाएगा सारे करबला, परचम कई उतर गए सालार मर गए, परचम कई उतर गए सालार मर गए, सदियों से जी रहा है अलमदार करबला, सदियों से जी रहा है अलमदार करबला। कि अपनी निगाहें गए तो डाली हुसैन ने, अपनी निगाहें गए तो डाली हुसैन ने, मैदान जुल्म कर दिया खाली हुसैन ने, मैदान जुल्म कर दिया खाली हुसैन ने, यूं जान आपके जिस्म में डाली हुसैन ने, इज्जत हर एक नबी की बचा ली हुसैन ने, इज्जत हर एक नबी की बचा ली हुसैन ने, अपने लहू में डूब के तारीख है गवाह, कश्ती भंवर जदी की बचा ली हुसैन ने, कश्ती भंवर जदी की बचा ली हुसैन ने। सलामती इमाम ज़माना बुलंदर सलवात, मोमिन की सेहत के लिए बुलंदर सरवात, मरहूम की मग़फ़िरत के लिए बुलंदर सलवात। कि न हम अदना समझते हैं, न हम आला समझते हैं, न हम अदना समझते हैं, न हम आला समझते हैं, हर एक इंसान को अल्लाह का बंदा समझते हैं, हर एक इंसान को अल्लाह का बंदा समझते हैं। तो अकीदत से जो फर्श मजलिसे मौला में आ जाए, अकीदत से जो फर्श मजलिसे मौला में आ जाए, किसी भी कौम का हो हम उसे अपना समझते हैं, अकीदत से जो फर्श मजलिसे मौला में आ जाए, किसी भी कौम का हो हम उसे अपना समझते हैं। पर मोहम्मद आले मोहम्मद इल्ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार, दो मिसरे कि ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार, इससे बढ़कर मिन्नते मौला अली होती नहीं। ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार, इससे बढ़कर मिन्नते मौला अली होती नहीं। पर मोहम्मद आले मोहम्मद सल्लल्लाहु कि रब ने दिया महबूब को अपने तोहफे में, क्या प्यारा दिया महबूब को अपने तोहफे में, क्या प्यारा। तो हो आदम ईसा मूसा सब कहते हैं अपना पूरा, तू हो आदम ईसा मूसा सब कहते हैं अपना। तो चाँद सफक अंजुम रानाई, कि चाँद सफक
लिया। यही चिराग जलेगा तो रोशनी होगी। हुस्न का परताव कैसी कली और कैसा फूल, तो इस गुलशन में सब है मोहम्मद, सबकी अदा है एक जैसी। तो चाहे अली हो या हो मेहदी, कि चाहे अली हो या हो मेहदी, या अकबर हो या असगर, कि चाहे अली हो या हो मेहदी, या अकबर हो या असगर, तो इस गुलशन में सब है मोहम्मद, सबकी अदा है एक जैसी। हुर्रे जरिए सोच के आया सरवर के ये कदमों पर, कि हुर्रे जरिए सोच के आया सरवर के ये कदमों पर। इनकी निगाहें लुत्फ करम हो, बन सकता है कांटा। कि हुर्रे जरिए सोच के आया सरवर के ये कदमों पर, कि हुर्रे जरिए सोच के आया सरवर के ये कदमों पर। इनकी निगाहें लुत्फ करम हो, बन सकता है कांटा। فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، الذي صاحب التاج والمعراج والبراق والقلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع منقوش في الله والقلم. جسمه مطهر مقدس منور في البيت والحرم. والله يعصمه والجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره سدرة المنتهى. نبي الحرمين إمام القبلتين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين، وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. صلى الله عليه وسلم. سلامتی ہمارے زمانہ میں بلند ترین صلوات. معزز حضرات، ماتمداران سید الشہداء، آج ایام ازا کی چوتھی تاریخ اور اس روز کی اس عظیم مجلس سے خطاب کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں، اور وہ بھی ازا خانہ زہرا. مسلسل
اس آیت مبارکہ کی تلاوت کے سلسلے میں آپ کے سامنے گفتگو چل رہی ہے. کچھ معروضات الگ الگ عناوین پر اسی آیت کے ذیل میں باتیں ہو رہی ہیں. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے قرآن مجید میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اے ایمان والو اللہ کے مددگار ہو جاؤ، اے ایمان والو اللہ کے ناصر ہو جاؤ. میں نے عرض کیا کہ اللہ نے ایمان والوں کے دائرے کو محدود کر کے حضرت انسان کو اس سے خارج کیا، مسلمانوں کو اس سے خارج کیا، مخاطب ایمان والوں کو کیا. اور اس کے بعد قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ اللہ کے مددگار ہو جاؤ، اللہ کے ناصر ہو جاؤ. اللہ کے مددگار کا مطلب یہاں پر اللہ اپنی مدد سے مراد دین کی مدد چاہ رہا ہے، دین کی نصرت چاہ رہا ہے. یہاں تک آپ کی گفتگو ہوئی. قرآن مجید کا ایک اسلوب رہا ہے، ایک آہنگ رہا ہے کہ قرآن اگر کسی لفظ کو احترام کے ساتھ جگہ دے تو وہ لفظ بہت محترم ہو جاتا ہے. اور قرآن اگر کہہ رہا ہے کہ اے ایمان والو اللہ کے ناصر ہو جاؤ، اللہ کے مددگار ہو جاؤ، یقیناً نصرت خدا میں کوئی نہ کوئی بات ہے، نصرت خدا میں کوئی نہ کوئی شے ہے. اللہ کی مدد سے مراد یہاں پر دین کی مدد ہے. میں تھوڑا سا تحلیلی گفتگو آپ کے سامنے اس موضوع پہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ بات اور واضح ہو جائے کہ یہاں پر دین کی مدد سے مراد، اللہ کی مدد سے مراد دین کی مدد ہے، نصرت دین ہے. بھائی دین کیا ہے؟ دین جس کے لیے قرآن کہہ رہا ہے کہ اِنَّ الدِّینَ عِندَ اللہِ الْإِسْلَامُ، دین وہ ہے کہ جو اللہ کے سب سے نزدیک کوئی شے ہے وہ دین اسلام ہے. اور جو فرمایا ہے وہ دین اسلام ہے، جو اللہ کے نزدیک ہے وہ سب کوئی شے ہے تو وہ دین اسلام ہے. وہ دین کیا ہے؟ وہ شے کیا ہے کہ جسے اللہ نے حضرت آدم سے شروع کیا اور آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک وہ دین ہوتا ہوا چلا آیا. یعنی یہ دین کے لیے اللہ نے تمام انبیاء کو بھیجا. لیکن یہ دین کیا ہے؟ ایک مشن ہے. اس مشن کا نام ایک دین ہے. کسی بھی مشن کو، میں مجلس کا آغاز کر رہا ہوں، کسی بھی مشن کو آگے لے جانے کے لیے چند چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. کسی بھی مشن کو ایک پروگرام قائم کیا جائے، مثال کے طور پر یہ پروگرام منعقد کیا جائے کہ یہ پروگرام ہوگا، ایک سیمینار ہوگا، ایک جلسہ کیا جائے گا، تو اس کو آگے لے جانے کے لیے چند چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. کسی بھی مشن کو، میں چلا دے رہا ہوں، کسی بھی مشن کو کامیابی تک لے جانے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ اس مشن کے قائد کو معین کیا جائے. سب سے پہلے اس مشن کے قائد کو، رہبر کو، لیڈر کو معین کیا جائے کہ کس کی قیادت میں یہ مشن آگے بڑھے گا. جب قائد کا اہتمام ہو جائے تو ضروری ہے کہ اس مشن پہ مال خرچ کرنے والا کون ہے. جب کسی مشن کو آگے لے جانے کے لیے ضروری ہے کہ قائد کا انتخاب کیا جائے، رہبر کا انتخاب کیا جائے، تو اس کے بعد ضروری ہے کہ ایسے شخص کو معین کیا جائے کہ اس مشن پہ مال خرچ کیا جا سکے. بھائی بغیر دولت کے کوئی مشن آگے نہیں بڑھ سکتا، بغیر مال کے کوئی چیز آگے نہیں بڑھ سکتی. تو پہلے قائد کو معین کرنا ضروری، اس کے بعد اس میں مال خرچ کرنے والے کو معین کرنا ضروری. جب مال خرچ کرنے والا شخص معین ہو جائے تو اس مشن پہ اگر زور بازو کی ضرورت پڑے تو زور بازو مقصد کو آگے لے جانے کے لیے قائد کا معین ہونا ضروری ہے، رہبری ضروری ہے. بغیر رہبر کے کوئی مشن آگے نہیں بڑھ سکتا. جب قائد کا انتخاب ہو جائے، کسی قائد کی لیڈرشپ میں وہ مشن آگے بڑھے، تو اس کے بعد ضروری ہے کہ فائنینشیل اعتبار سے، مالی اعتبار سے کون مدد کر رہا ہے کہ وہ مشن پروان چڑھ سکے. جب وہ بھی معین ہو جائے تو ضروری ہے کہ
کہ جب زور بازو کی ضرورت پڑے تو دو بازوؤں کی ضرورت ہو کہ اس میں وہ مشن پر نہیں چڑھے. جب اس کی بھی ضرورت ہو جائے تو اس کے بعد جو سب سے اہم شے کی ضرورت ہے کہ کوئی ایسا ہو کہ جب مشن پر ضرورت پڑے تو جان دے کر اسے بچانا. کسی مشن کو آگے لے جانے کے لیے ان چند چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. سب سے پہلے قائد کا انتخاب کیا جاتا ہے, اس کے بعد مال کے خرچ کرنے والے کو منتخب کیا جاتا ہے, اس کے بعد دو بازوؤں کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے بعد کوئی قربانی دے کر اس مشن کو بچانے والا ہوتا ہے. تو اللہ کا دین ایک مشن ہے. جب میں نے اس دین کی قیادت کے مرحلے کو دیکھا تو تاریخ نے سنہرے اچھروں سے نام محمد لکھا. جب مال کی ضرورت پڑی تو خدیجہ کے بارے جب ہم نے تاریخ قیادت کی ضرورت دیکھی تو قیادت میں اللہ نے سنہرے اچھروں سے نام محمد لکھا. جب مال کی ضرورت دیکھی کہ اس دین پہ اس مشن پہ مال خرچ کرنے والا کون ہے تو خدیجہ کے علاوہ کوئی نظر نہیں آیا. جب دو بازوؤں کی ضرورت ہوئی تو علی نصرت دین کیا ہو, اس مشن کو آگے لے کر گئے ہو. بھائی علی کے علاوہ کوئی نظر نہیں آیا. بھائی آپ ازاخانے زہرا میں بیٹھے ہیں, لہذا میں یہاں سے گریز کرتے ہوئے ایک منزل محفوظ تک لے آنا چاہ رہا ہوں. جب دو بازوؤں کی ضرورت ہوئی تو علی ابن ابی طالب کے علاوہ کوئی بازو نظر نہیں آیا کہ جو نصرت دین کر سکے, جو دین کی مدد کر سکے. میں سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ ان علی کے بازوؤں میں یہ زور کہاں سے آتا تھا؟ علی کے بازوؤں میں یہ طاقت کہاں سے آتی تھی؟ تو فاطمہ کی چکیاں چلتی ہیں. احمد حسن صاحب سے عاصم محمد آبادی کا دو مصرع یاد آتا ہے کہ وہ اپنے قصائد میں جو کی کتاب تراشے لکھی ہوئی ہے, یہاں بزرگ موجود ہیں, ان کے اس کی شخصیت سے واقف ہیں کہ کیا پایا مرتبت کے ایک عالم دین تھے. احمد حسن صاحب قبلہ بنارس سے امام جمعہ عاصم محمد آبادی تکلف کرتے تھے. جب اس منزل پہ آئے
तो आने के बाद वहां पर एक शेर लिखा उन्होंने, वो शेर हदिया कर रहा हूं कि अली के पास वो ताकत कहां से आती थी, अली के पास वो ताकत कहां से आती थी। तो वो फरमाते हैं कि अता करती है शेर खुदा को जोर रब्बानी, अता करती है शेर खुदा को जोर रब्बानी, वही दाने जो चक्की से तेरे पिस्टल निकलता है। मामूली बात नहीं है कि जोरे रब्बानी अता हो जाना। वो अली जो सूखी हुई रोटियों को खाते थे, जब जंग के मैदान में आते तो वही 2 उंगलियों पे दले खैबर लगाने लगा। फरमाए 2 उंगलियों पे दले खैबर। और अली कैसे शुदा का नाम, अच्छा देखिए अरब का एक दस्तूर था कि अरब, अच्छा कुछ सुन्नतें ऐसी है अरब की कि अल्लाह ने भी उसको बाकी रखा, जो बेहतर थी उसको अल्लाह ने भी उस सिलसिले को बाकी रखा। अरब का दस्तूर क्या था, अरब की सुन्नत क्या थी कि जब कोई शुजा मैदान में जाता था तो वो रक्स पढ़ता था। क्या रक्स पढ़ता था, क्या रक्सवानी करता था कि मैं ऐसा, मेरा बाबा ऐसा, मेरा दादा ऐसा, मेरी तलवारें ऐसी, तो जो फरमाए मेरे पास घोड़ा ऐसा, क्या रक्सवानी करता था। कोई भी शुजा अरब के मैदान में, जंग के मैदान में अरब वाला जाता था तो पहले रजस्वानी करता था। क्या कहता था, मेरा बाबा ऐसा, मेरा दादा ऐसा, मेरी तलवारें ऐसी, ताकि दुश्मन पे खौफ पैदा हो। भाई क्या पढ़ते थे कि रजस्वानी करते थे, कसीदा पढ़ते थे कि मैं ऐसा, मेरा बाबा ऐसा, मेरा दादा ऐसा, मेरी तलवारें ऐसी। तो अल्लाह ने भी इस उसूल को बाकी रखा, जो तलवार अल्लाह ने अली के लिए भेजी तो सिर्फ तलवार नहीं भेजा बल्कि कसीदा पढ़ते हुए भेजा, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। क्या कहा, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। अली जैसा कोई जवान नहीं देखा, जुल्फिकार जैसी कोई तलवार नहीं देखी, अली जैसा ला फता। अब यहाँ पर अल्लामा इब्ने हसन नहवी साहब का जुमला जो अक्सर याद आता है, मैं पढ़ता हूँ और उनका नाम लेके पढ़ता हूँ ताकि अमानत में खयानत ना होने पाए। क्या कहा कि ला फता इल्ला अली। भाई ऐसे फता थे, ऐसे लापता थे कि अच्छे लापता हो गए। लापता इल्ला अली, कैसा जवान आ रहा है, अली जैसा कोई जवान नहीं, जुल्फिकार जैसी कोई तलवार नहीं। यहाँ पर अहले सुन्नत बुरादान के बहुत बड़े आलिम अल्लामा शामी ने इस सिलसिले में हदीस लिखी कि अली जैसा जवान कैसा था। वो लिखते हैं कि जब अली मक्के और मदीने की सरजमीनों पर निकलते थे तो अहले मक्का उन्हें देखकर कसीदे तौहीद पढ़ने लगते थे, कलमे तौहीद पढ़ने लगते थे। भाई कलमे तौहीद क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। भाई साथ में हमारा कलमे तौहीद क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। भाई अली को देखते थे तो कलमे तौहीद पढ़ने लगते थे। और कलमे तौहीद पढ़ने के बाद सिर्फ कलमे तौहीद नहीं पढ़ते थे बल्कि साथ में जुमला कहते थे, ला इलाहा इल्लल्लाह मा अकरमा हाज़िल फता, ला इलाहा इल्लल्लाह मा अशा हाज़िल फता, ला इलाहा इल्लल्लाह मा अलिमा हाज़िल फता। भाई तवज्जो फरमाए, ये हदीसें आपने सुनी होंगी। तो इस जुमले में अल्लामा शामी लिखता है कि जब वो देखते थे तो कलमे तौहीद पढ़ते थे। क्या कहते थे, कलमे तौहीद कि ला इलाहा इल्लल्लाह कैसा, ला इलाहा इल्लल्लाह की कसम अली जैसा कोई जवान नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह की कसम अली जैसा कोई शुजा नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह की कसम अली जैसा कोई करीम बंदा नहीं।
फरमाए अली वो काम सिर्फ चेहरा दिखा और ये नूर, ये बशाशत, ये ताकत अली को कहां से अता हुई? तो खुद अली ने बताया कि ये मुझे सैयदा के हाथों से अता हुई, सैयदा की बनी हुई हाथों की रोटियों से अता हुई। वो नाने जमी जिसे दुनिया ज़ाहिरी एतबार से ये देखे कि खाने वाला कमजोर हो जाए, जिसे ये समझे कि खाने वाला नातवा हो जाए, जिसे ये समझे कि खाने वाला गैर ताकत का मालिक हो, लेकिन वही अली जब नाने जमी खाते थे तो इस एतबार से जंग करते थे कि तारीख में कोई शय अली के, भाई अली उस बाकमाल शख्सियत का नाम है कि जो हर मैदान में आगे रहा, जो हर मैदान में आगे रहे। भाई इल्म के मैदान में अली सबसे आगे, शुजाअत के मैदान में अली सबसे आगे, तक़वे के मैदान में अली सबसे आगे, ज़ुहद के मैदान में अली सबसे आगे, नमाजों में अली सबसे आगे, इबादतों में अली सबसे आगे, कर्रार होने में अली सबसे आगे। कर्रार होने में, अच्छा देखिए अली किस बहादुर का नाम है। जब मालिक अस्कर जंग करते करते अली के मुकाबले में आए और कहा क्या अली आपने जितनों को खत्म किया, मैंने बस कुछ कम रह गए थे कि मैंने भी कुछ को कत्ल किया। अली मुस्कुराए और मुस्कुराने के बाद कहा ऐ मालिक अस्कर तुम्हारे मारने में और अली के मारने में एक बड़ा फर्क है। तुम जब मारते हो तो तुम सिर्फ ज़ाहिरी एतबार से देखते हो, सिर्फ शक्लें देखते हो, अली की तलवारें शक्लें भी देखती है, नस्लें भी। अल्लाह का ये दीन जिसके लिए अल्लाह मदद चाहा, नुसरत खुदा चाहा, इसमें इस मिशन को आगे ले जाने में इन शख्सियतों की जरूरत है। किसी भी मिशन को आगे ले जाने के लिए कायद की और रहबर की जरूरत है। बगैर कायद और रहबर की वो मिशन आगे नहीं बढ़ सकता। उसके बाद माल खर्च करने वाले की जरूरत है। बगैर उस पर माल खर्च किए हुए कोई मिशन आगे नहीं बढ़ सकता। और दो बाजुओं की जरूरत है। लेकिन जो आखिरी मरहला है कि जब उस मिशन पर वक्त पड़े कोई जान देकर कुर्बानी पेश करने वाला, वो मिशन उसी वक्त बच सकता है कि जब सर देना हो तो सर देने के लिए तैयार हो, जान देनी हो तो जान देने के लिए तैयार हो। बगैर उसके वो मिशन आगे नहीं बढ़ सकता, बगैर उसके वो दीन मुकम्मल नहीं हो सकता। अजीजों, आयत को तारीख ने मोहम्मद लिखा, माल खर्च करने वाली शख्सियत को खदीजा लिखा, दो बाजुओं की जरूरत हुई तो अली इब्न अबी तालिब लिखा। लेकिन जब उसी मिशन को बचाने की बात आई तो तारीख ने नाम हुसैन लिखा। हुसैन ने अपनी कुर्बानी देकर उस मिशन को बचाया, हुसैन ने कुर्बानी देकर उस दीन को बचाया, हुसैन ने कुर्बानी देकर। अजीजों, हुसैन अगर सिर्फ अपनी कुर्बानी दे देते शायद बात कहने की रह जाती, लेकिन हुसैन ने बड़े घर की कुर्बानी दी। सिर्फ अपना सर नहीं दिया बल्कि अपने खानवादे के कमसिनों, जवान, बूढ़े सबकी कुर्बानी पेश किया। और सिर्फ कुर्बानी जवानों और बूढ़ों की नहीं पेश किया, बल्कि जब रिदा का मरहला आया तो घर की नामुज़ों को भी पेश किया। दुनिया की तारीख ये बताती है कि कोई ऐसी जंग नहीं हुई है कि जिसमें ख़वातीन को ले जाया गया हो। अजीजों, बड़ा सख्त मरहला है कि घर की ख़वातीनों को पेश किया जाए। अजीजों, बड़ा एहतमाम था हुसैन के घर के पर्दे का। वो एहतमाम वो था कि जनाब ज़ैनब कुलिया मुकाम, एक वक्त ऐसा था कि घर के सहन में आपकी आंख लग गई, कुछ वक्त न गुजरा था कि ज़ैनब ने ये महसूस किया कि कोई मेरे सर पे साया किए हुए है। ज़ैनब मुड़ के देखी तो देखती है कि मेरा मौजाया हुसैन कबा के दामन को उठाए हुए सर पे साया किए हुए है। ज़ैनब के दिल
جزاکم اللہ خیر الجزا۔ اداکارو خانہ زہرا میں بیٹھا ہوں، لہذا چاہ رہا ہوں کہ چند جملے اس شہزادی کے ہو جائے جو بڑی مظلومہ ہے، بڑی مطہرہ ہے، بڑا ظلم ہوا اس شہزادی پر۔ مجھے تاریخ اسلام میں دو باپ کی دو بیٹیاں نظر آئی جن میں بڑی مماثلت ہے، ایک رسول کی بیٹی فاطمہ، ایک حسین کی بیٹی سکینہ، دونوں دادی اور پوتی میں بڑی مماثلت ہے۔ ایک حسین کی بیٹی سکینہ، علامہ شیخ جعفر شستری اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ دادی اور پوتی میں بڑی مماثلت ہے، بڑی مماثلت ہے۔ کیا مماثلت ہے کہ فاطمہ کے پہلو پر چلتا ہوا دروازہ گرا، سکینہ کے دامن میں آئی گئی، اے بیٹی، جزاکم اللہ خیر الجزا۔ یہی حق حسین پہ رونے کا، یہی حق حسین پہ گریہ کرنے کا۔ مجھ سے کہا بھی گیا ہے کہ شہزادی کے چند جملے مصائب پڑھ دیجئے گا، تو میں آپ کے سامنے حق گریہ نہ کروں نہ کروں، چند جملے میں دونوں شہزادی کے پڑھنا چاہتا ہوں۔ علامہ شیخ جعفر لکھتے ہیں کہ دو باپ کی دو بیٹیوں میں بڑی مماثلت ہے، دادی اور پوتی میں بڑی مماثلت ہے۔ پہلی مماثلت یہ کہ فاطمہ کے پہلو پر جلتا ہوا دروازہ گرا، سکینہ کے دامن میں آگ لگی۔ جب دروازہ گرا ہے تو فاطمہ کی پسلیاں ٹوٹ گئی، فاطمہ کی پسلیاں ٹوٹ گئی۔ سکینہ کو شتر پہ ایسا بالا گیا، ادھر شتر چلتا تو سکینہ کی پسلیاں سکینہ کی پسلیاں ٹوٹ گئی۔ علامہ شیخ جعفر لکھتے ہیں ایک دادی اور پوتی میں بڑی مماثلت ہے۔ اس کے بعد تحریر فرماتے ہیں کہ امتی جناب فاطمہ زہرا کو اپنے بابا پہ رونے نہیں دیا گیا، بلکہ کہا گیا کہ جائیں بیت الحسن بنوائیں، اپنے باپ کو روئے، لیکن میں دست ادب جوڑ کے کہوں گا فاطمہ زہرا شہزادی، آپ نے اپنے